मनोरंजन मेरे साथ इस वक्त नशस्त में मोहतरम जनाब नवाज़ रज़ा साहब जो कि नए वक्त से हैं, और मोहतरम ये बताएं कि मियाँ नवाज शरीफ की आमद है और आपका एक उम्र का तवील हिस्सा गुजरा है, और इस आने को आप कैसा समझते हैं? देखिए, मियाँ नवाज शरीफ 2 बार जिला वतन हुए। एक बार परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने में, और उस बार भी उनको सज़ाए मौत का एक किस्म की थ्रेट थी उनको, क्योंकि जो उनको मुकदमा बनाया गया था उसकी सज़ाए मौत थी। परवेज़ मुशर्रफ का बस चलता तो परवेज़ मुशर्रफ अपने दौर में नवाज शरीफ को सज़ाए मौत दे देते, लेकिन चूँकि उस वक्त अमेरिका, सऊदी अरब और कई और दूसरे मुल्क के दोस्त थे, उनकी मदाखलत से वो ऐसा नहीं कर पाए। फिर एक ऐसा रास्ता अख्तियार किया गया कि उनको जिला वतन कर दिया गया। और मुझे आसिफ अली जरदारी ने उस ज़माने में ये बात कही थी कि नवाज शरीफ ने बहुत अच्छा किया, मुल्क से बाहर चले गए, अगर वो यहाँ होते तो ये उसको सज़ाए मौत देते। उन्होंने कहा कि जुल्फ़िकार भुट्टो को भी इस तरह सज़ाए मौत दी गई, बेनज़ीर भुट्टो को भी मार दिया गया, तो मुमकिन है इनको भी एलिमिनेट कर दिया जाता, चले गए। ये तो वाक़या लोगों को यकीन नहीं था कि 10 साल से पहले नवाज शरीफ वापस आ जाएगा, और हुआ यही। वो जब वापस आया तो उन्होंने वापस भिजवा दिया, मिलने भी नहीं दिया, लोगों को बाहर भी नहीं निकलने दिया, पूरी रियासती क़ुव्वत इस्तेमाल की गई। जब वो चले गए तो जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वायलेशन करके आ गई, तो फिर दोनों के साथ बराबर सलूक करना पड़ा परवेज़ मुशर्रफ को। और परवेज़ मुशर्रफ जो मुफ्त तेल नवाज शरीफ के नाम पर $1.8 बिलियन का हर साल ले रहे थे, तो वो उसी नवाज शरीफ के तुफैल था जिसकी वजह से हमने दोबारा मुतालबा मानना पड़ा कि नवाज शरीफ को भी आ जाएगा। फिर ये था सर कि आकर कहीं इक़्तिदार न संभाल लें, लेकिन बहरहाल नवाज शरीफ की किसी को यकीन नहीं था कि वापस आ जाएगा, और जब वापस आए तो तीसरी बार इस मुल्क के वज़ीर आज़म बने। फिर जब एक दूसरा आखिरी जो आज ये जो जिला वतनी है, इसे आप खुद साख्ता जिला वतनी तो कह सकते हैं, लेकिन एक शख्स के लिए ऐसे हालात पैदा कर दिए गए, या प्लेटर्स का मजाक उड़ाते हैं लोग, किसी के खुदा न खास्ता किसी के प्लेटर्स गिर रहे हों और फिर किसी वजह से गिर रहे हों, तो फिर उसकी सर्वाइवल का मसला होता है। यहाँ की उस वक्त की अस्करी क़ुव्वत को ये बात बावर करा दी गई थी कि आप उनको जो दवाइयाँ दे रहे हैं या जो कुछ उनको मेडिसिन दे रहे हैं, उसके नतीजे में उनकी मौत वाक़ हो सकती है। और उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए नवाज शरीफ को यहाँ से भिजवाया, और उनका ख्याल था कि अब ये वापस नहीं आएगा। तो अब चौथी बात है, फिर चौथी वापस आए, ये भी तो एक था ना कि कल तक लोग क्या बातें करते थे कि जी नहीं आएगा जी, वो अब कहाँ से आना है, छोड़े जी। पर ये सारा लोग उनकी झूठ साबित हो गया, आना था उन्होंने आ गए। ये भी एक हकीकत है कि नवाज शरीफ वापस आया। जी आप क्या? तो जनाब सूरत हाल ये है कि ये जो मईशत के हवाले से कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को लाया जा रहा है, तो इसमें मईशत क्या दुरुस्ती हो जाएगी? देखिए, यहाँ पे बात यह कि पाकिस्तान का नज़्म व नस्क इंतज़ाम हमेशा ऐसे लोगों के हाथ में होना चाहिए जो मुल्क चला सकते हो, जिन्हें मुल्क चलाने का तजर्बा हो। वो किसी ने मुझे कहा था हेलीकॉप्टर जो है अगर ट्रक ड्राइवर के हवाले कर दिए जाए तो यकीनन वो क्रैश तो होगा। मैं नहीं ये कहता कि इमरान खान में कुछ सलाहियतें नहीं थी, वो एक बासलाहियत क्रिकेटर था, उसमें कुछ खूबियाँ भी थी, लेकिन जो कुछ बात करना स्टेज पर तकरीरें करने से नहीं होता, वह यह है कि उनकी बद इंतज़ामी और मिसमैनेजमेंट जो थी ना, उसका नतीजा था कि पाकिस्तान सवाल की तरफ गया। ये आप महंगाई को आप एक तरफ रखें, लेकिन आप देखेंगे उसका पीछे मम्मा क्या है। आप जो मुल्क 0% पे माइनस पे चला गया हो तरक्की पर, तो इनके दौर में गया। तो एक ऐसे शख्स के हवाले कर दिया गया कि सिर्फ नवाज शरीफ को इस मुल्क से निकालना चाहते थे, नवाज शरीफ को शौरी तौर पर मुल्क की सियासत से निकालना चाहते थे। वो लोग कहाँ हैं? अब हम छुपाए फिरते हैं। कहाँ है जनरल बाजवा, कहाँ है जनरल फैज, जिन लोगों ने झूठे मुकदमे बनवाए उस पर? आप देखेंगे ये तो वही अदालत है ना। आज फिर आप देखेंगे, आप कहेंगे जी इंसाफ तो डील से आया भाई, आप उसके खिलाफ करप्शन आपने क्या साबित की? करप्शन बड़ी साबित की कि जनाब अपने बेटे से तनख्वाह लेता था। ये जुर्म है, कानून में जुर्म होगा कि आपने वो शो नहीं किया, जो वहाँ आपका वीज़ा था उसकी
کیا نام ہے جو آپ پاس اقامہ تھا اس کی وجہ نہیں بتائی. یہ وجہ ہے کہ اقامہ تو ہر بڑے لیڈر کے پاس آج کل جو ہے اس نے دبئی جانا ہوتا ہے, اس کو بار بار اس کو ویزا نہیں اپلائی کرنا پڑتا. لیکن بہرحال نواز شریف کو یہاں سے نکالنے کی کوشش کی. نواز شریف آج جو میں کل سے دیکھ رہا ہوں, میرے گھر میں بات ہو رہی تھی, میں نے کہا کہ کل ہی لوگ اتنے اکٹھے ہو گئے ہیں. اور ابھی اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ خوشی خوشی جا تو رہے ہیں نا, یہاں لوگوں کی جیب میں پیسے تو نہیں ڈالیں گے, لوگ جا رہے ہیں. انتظام ہے. ایک شو کیا گیا تھا اس ملک میں عمران خان کا, وہ بھی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کرا کے دیا تھا, فیکٹریوں تک کے لوگوں کو کہا گیا تھا اپنے آدمی بھیجو. اب ایک شو بے نظیر کا ہوا, اب نواز شریف کا کمپیریزن کر, لوگوں میں امید کی کرن پیدا ہوئی ہے. بات یہ نہیں ہے کہ معیشت ٹھیک ہو جائے گی, کیا کہ لوگوں کو امید آئی نا کہ یار ایک آدمی آئے گا اس کے زمانے میں بجلی. مجھے معلوم ہے ذاتی طور پر کہ ایک بار مجھے کہ ایک ہمارے وزیر مملکت برائے واٹر اینڈ پاور تھے, یہ ہمارے گجرخان سے تعلق تھا ان کے بعد میں یہ چھوڑ گئے وہ پارٹی ان کی نواز شریف کی, ملک ریاض یہ ادھر فیصل آباد سے الیکشن لڑتے رہے. یہ تو محترم ایک اور سوال ہے کہ میں بتاؤں, انہوں نے ایک دن مجھے کہا یار نواز شریف نہیں مانتا کہ آئی ایم ایف کے سامنے بجلی کی قیمت بڑھاؤ. اس زمانے میں یعنی آج سے 15 سال پہلے, یعنی وہ رجسٹ کرتا تھا. ہم نے لکھ کر دے دیا ہے کہ ہم اپنی قیمتیں بڑھائیں گے تب آپ کو پیسے دیں. یہ آئی ایم ایف نے ہم سے کوئی پیسے زبردستی تو نہیں لینے, ہم ان سے پیسے لیتے ہیں واپس کر رہے ہیں. ایک آپ سے آخری سوال ہے کہ جو نثار علی خان کی کیا قیمتیں چل رہی ہیں جی, وہ نون کی طرف آئے گا یا کیا اس کا, جیسے یہ ایک حقیقت تھی کہ آپ لوگ کہتے تھے کہ نواز شریف نہیں آئے گا, لوگ کہتے تھے, اور جی نواز شریف آخری دن تو دل کا دورہ پڑ جائے گا جی. کوئی ایسے دیکھیں ایسے راستے طے ہو رہے ہیں جی, میرا خیال پوائنٹ آف نو ریٹرن میں پہنچ چکے ہیں. جو اصل بات یہ ہے, مجھے لگتا نہیں ہے کہ چودھری نثار علی خان مسلم لیگ نون میں واپس آئیں گے, اور نہ ہی مسلم لیگ نون والے ان کو لینے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ وہاں پر بھی بڑے لوگ, چھوٹے قد کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چودھری نثار علی خان کی موجودگی میں اپنا قد نہیں بڑھا سکتے. چودھری نثار علی خان نے اب میرا خیال فیصلہ کر لیا ہے وہ انڈیپینڈنٹ رہیں گے. ممکن ہے کسی وقت وہ پارٹی بنا لیں, اور اگر انہیں بہت دھکیلا تو آپ دیکھیں گے کسی ایسی پارٹی کو جوائن کر لیں گے جس کی لوگوں کو توقع بھی نہیں ہوگی. لیکن ابھی تک تو میرا اپنی ذاتی خیال ہے, جو میرا ان کے ساتھ تعلق واسطہ بھی ہے, مجھے نظر یہ آتا ہے کہ وہ اپنی لڑائی خود لڑنا چاہتے ہیں. محترم ان شاء اللہ آپ سے پھر نشست ہوگی. بہت بہت مہربانی.